learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनुस आयत 36। वमा यत्तबिउ अक्सरुहुम, और उनमें से अक्सर नहीं पैरवी करते, इल्ला ज़न्ना, मगर गुमान की। यानी वो दर हकीकत अल्लाह ताला के शरीकों को नहीं पुकारते, क्योंकि असल में अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं। ये लोग महज अपने ज़न और अपने गुमान की पैरवी करते हैं। शिर्क करने वाले ये गुमान रखते हैं कि अल्लाह ताला के कुछ शरीक हैं जो उसकी सिफ़ात रखते हैं, और ये कि अल्लाह ताला इंसानों में से एक शख्स की तरफ वही कैसे भेज सकता है। वो अपने गुमान को अक्ल की बुनियाद पर नहीं रखते, ना उसका तजर्बा करते हैं। वो ये दलील देते हैं कि अगर हमारे माबूदों में कोई कमाल ना होता तो हमारे आबा व अजदाद भी उनकी पूजा ना करते। इन्ना ज़न्ना, यकीनन गुमान, ला युगनी, नहीं काम आता, मिनल हक की शैआ, हक के मुकाबले में कुछ भी। अकीदे के लिए इल्म मतलूब है, ना कि ज़न यानी गुमान। ये आयत दलील है कि अकीदे में ज़न कफ़ायत नहीं करता। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये नहीं सिवाय चंद नामों के जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए हैं। इनकी अल्लाह ताला ने कोई दलील नाजिल नहीं की, नहीं वो चलते फिरते मगर वहम और गुमान के, और जो उनके दिल चाहते हैं। हालांकि बिलाशुबा यकीनन उनके रब की जनाब से उनके पास हिदायत आ चुकी है। सूरह अन-नजम आयत 23। इंसान के लिए किसी गुमान को खुशनुमा बना देना शैतान का काम है। वो गुमराही को दिल पसंद अकीदा बना देता है तो लोग उसी को हक समझने लगते हैं, हालांकि उसकी हकीकत कुछ नहीं होती। इन्नल्लाह अलीमुन, यकीनन अल्लाह ताला खूब जानने वाला है, बिमा यफ़अलून, जो भी वो करते हैं। अल्लाह ताला यकीनी इल्म रखता है, वो जानता है कि लोगों के अमाल कैसे हैं। मुशरिक अपने कामों की हकीकत नहीं जानते, अल्लाह ताला उनके मामलात की हकीकत को जानता है। लिहाजा अगर मुशरिक ना समझें तो उनका मामला अल्लाह ताला के हवाले है, जो सब कुछ जानने वाला है। वमा काना हाजिल कुरान, और ये कुरान ऐसा नहीं, अन युफ्तरा मिन दूनिल्लाह, कि वो घड़ लिया जाए सिवाय अल्लाह के। कुरान पाक के एजाज का बयान है कि इंसान एक छोटी सूरत तो दूर की बात एक आयत भी नहीं बना सकता। अल्लाह ताला ने फरमाया, आप कह दें यकीनन अगर तमाम इंसान और तमाम जिन इस पर इकट्ठे हो जाएं कि इस कुरान जैसी कोई चीज़ ले आएँ तो वो इस जैसी ना ला सकेंगे, अगरचा वो एक दूसरे के मददगार हों। बनी इसराइल 88। कुरान ऐसी किताब है जिसके ज़रिए अल्लाह ताला ने अपने बंदों से कलाम किया है। फिर मखलूक में से कोई इस जैसे कलाम पर कैसे कादिर हो सकता है। ना मखलूक में से कोई खालिक जैसी सिफात रखता है, ना ऐसी किताब लाने की कुदरत रखता है। वलकिन तस्दीका, और लेकिन तस्दीक है, अल्लज़ी बैन यदैही, उस चीज़ की जो इससे पहले है, व तफसील अल किताबी, और किताब की तफसील है, ला रैब फीह, जिसमें कोई शक नहीं, मिन रब्बिल आलमीन, के ये रब्बुल आलमीन की तरफ से है। ये किताब पहली आसमानी किताबों की तस्दीक करती है। पहली किताबों में कुरान पाक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत मौजूद है। इन किताबों ने उसके नाजिल होने की खुशखबरी सुनाई। फिर कुरान उसी तरह नाजिल हुआ जिस तरह उन किताबों ने खुशखबरी दी थी। हज़रत इब्न अब्बास का कौल है, ये कुरान तौरात और इंजील का गवाह है और उनकी तस्दीक करता है। इब्न अबी हातिम। ये पहली किताबों के असल अकीदे की तस्दीक करता है और इस बात की तस्दीक करता है कि पहले रसूलों और पहली किताबों ने भी भलाई की तरफ दावत दी थी। व तफसील अल किताबी, यानी कुरान पाक अहकामात को वाज़े करता है जो कुछ फ़र्ज़ किया गया, यानी किसी भी पहलू से इस किताब में कोई शक व शुबा भी नहीं, बल्कि ये एक यकीनी हक है और जहानों के परवरदिगार की तरफ से नाजिल करदा है, जिसने अपनी नेमतों के ज़रिए से तमाम मखलूक की परवरिश और उसकी तरबियत की। कुरान पाक के रब्बुल आलमीन की तरफ से होने पर दलील है, वलौ कान मिन इंदी गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा, और अगर वो गैर अल्लाह के पास से होता तो वो इसमें यकीनन बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ पाते। सूरह अन-निसा 82। अम यकूलून अफ्तराहू, या वो कहते हैं कि उसने उसे घड़ लिया है, यानी किताब को झुटलाने वाले अपनी ज़िद और दुश्मनी की बिना पर कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे खुद घड़ लिया है, यानी अपनी तरफ से इसे बना लिया है। कुल, आप कह दें, फ़अतू बिसूरत मिस्लिही, तो इस जैसी एक सूरत तुम भी ले आओ, वदऊ, और बुला लो, मन इस्तताअतुम, जिसकी तुम इस्तात रखते हो, मिन दूनिल्लाही, अल्लाह ताला के सिवा, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप कह दें इस जैसी तुम भी एक सूरत ले आओ। कतादा रहमतुल्लाह का कौल है, यानी इस कुरान की तरह हक और सच्चाई लिए हुए, जिसमें कोई झूठ और बातिल ना हो। ये चैलेंज इसलिए दिया गया कि अरब के जो लोग थे वो अपनी फसाहत, अपनी अरबियत, नज़म और इबारत में बेमिसाल थे। अल्लाह ताला ने चैलेंज किया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम जैसे इंसान और उम्मी हैं, उनके मुकाबले में तुम भी एक सूरत ले आओ तो तुम्हारी बात दुरुस्त है वरना बातिल है। और कुरान जैसी सूरत बनाने के लिए इंसानों या जिन्नों में से जिससे भी मदद लेना चाहो बुला लो अगर तुम सच्चे हो।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور اگر تم اس بارے میں شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی ایک صورت ہی لے آؤ، اور اللہ تعالیٰ کے سوا اپنے حمایتیوں کو بھی بلاؤ اگر تم سچے ہو۔ سورہ البقرہ 23۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کو ایسے ایسے معجزات عطا کیے گئے کہ انہیں دیکھ کر لوگ ان پر ایمان لائے، بعد کے زمانے میں ان کا کوئی اثر نہیں رہا، اور مجھے جو معجزہ دیا گیا وہ وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھ پر نازل کی، اس کا اثر قیامت تک باقی رہے گا، اس لیے مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن میرے تابع فرمان لوگ دوسرے پیغمبروں کے تابع فرمانوں سے زیادہ ہوں گے۔ صحیح بخاری 4981۔ بل کذبوا، بلکہ انہوں نے جھٹلا دیا، بما لم یحیطوا، اسے جو نہیں انہوں نے احاطہ کیا، بعلمہ، جس کے علم کا، ولما یأتہم تاویلہ، حالانکہ نہیں آئی ان کے پاس حقیقت اس کی، یعنی ان لوگوں نے بے سوچے سمجھے قرآن کو جھٹلا دیا ہے، اپنی نادانی سے اس کتاب کے علم اور اس کی حقیقت تک نہیں پہنچ پائے۔ اگر وہ اس کا علم حاصل کرتے اور اگر انہوں نے اس کو سمجھ لیا ہوتا جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے تو وہ ضرور اس کی تصدیق کرتے۔ وَلَمَّا يَأْتِهِمْ تَأْوِيلُهُ، حالانکہ ابھی ان کے پاس اس کی اصل حقیقت نہیں آئی، یعنی ان کے پاس وہ عذاب نہیں آیا، انہیں اللہ تعالیٰ کے وعدے کی حقیقت نہیں پہنچی کہ وہ ان پر عذاب نازل کرے گا۔ كَذَلِكَ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ایسے ہی ان لوگوں نے بھی جھٹلایا جو ان سے پہلے تھے۔ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ، تو آپ دیکھ لو ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ یعنی ان جھٹلانے والوں کی طرح اللہ تعالیٰ کے وعدوں اور ڈراموں کو جھٹلانے والے پہلے بھی جھٹلاتے رہے اور اپنے انجام کو پہنچے۔ یہاں ظالموں کے انجام سے مراد عذاب ہے جس نے کسی کو بھی باقی نہیں چھوڑا۔ اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کو ظلم کی وجہ سے غرق کیا، قوم ہود کو تیز ہواؤں سے، قوم صالح کو چنگھاڑ سے، اور قوم شعیب کو زلزلے سے، اور بعد کی قوموں کو عذاب کی دوسری قسموں سے۔ پھر اگر یہ لوگ توبہ نہیں کریں گے تو ان پر بھی عذاب آئے گا جیسے کہ پہلے لوگوں پر آیا تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، اور آپ اللہ تعالیٰ کو ہرگز غافل خیال نہ کریں اس سے جو ظلم کرتے ہیں۔ سورہ ابراہیم 42۔ یہ آیت تمام کاموں میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے پر دلیل ہے، اور اس سے یہ رہنمائی بھی حاصل ہوتی ہے کہ انسان کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ کسی چیز کے بارے میں پوری حقیقت حال معلوم کیے بغیر اسے قبول یا رد کر دے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ، اور ان میں سے وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں۔ وَمِنْهُمْ مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهِ، اور ان میں سے وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان نہیں لاتے۔ یعنی کچھ لوگ قرآن پاک اور اس کی تعلیمات پر ایمان رکھتے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو اس پر ایمان نہیں لاتے، دل سے اس کی تصدیق نہیں کرتے بلکہ جھٹلاتے ہیں۔ وہ اس پر تدبر نہیں کرتے اور نہ ہی دل سے اس پر یقین رکھتے ہیں۔ یعنی کچھ لوگ تو قرآن پر ایمان لا کر اطاعت گزار بن جائیں گے اور کچھ کا خاتمہ کفر پر ہوگا۔ وَرَبُّكَ، اور آپ کا رب، أَعْلَمُ بِالْمُفْسِدِينَ، زیادہ جاننے والا ہے فساد کرنے والوں کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ شریر لوگوں کو خوب جانتا ہے، اسے معلوم ہے کہ کون ہدایت کا حق رکھتا ہے اور کون نہیں رکھتا۔ وہ ہر ایک کو اس کے حق کے مطابق ہدایت دیتا ہے یا گمراہ کرتا ہے۔ وہ عادل ہے، کسی پر ظلم نہیں کرتا، اور وہ پاک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا حق نہیں رکھتا۔ مفسدین سے مراد وہ لوگ ہیں جو اپنے ظلم اور اپنے فساد کی بنا پر قرآن پر ایمان نہیں لاتے۔ اللہ تعالیٰ ان کے فساد کی وجہ سے انہیں سخت عذاب میں مبتلا کرے گا۔ مسلمانوں میں اگرچہ بے شمار اختلافات اور فرقے ہیں، تاہم یہ سب کے سب گمراہ نہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ان میں قیامت تک ایک فرقہ ایسا موجود ہے اور موجود رہے گا جو حق پر قائم رہے گا، اور یہ فرقہ وہ ہے جو صرف کتاب اور سنت پر انحصار کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی قرآن و سنت پر عمل کرنے والا بنائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔